बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। सेंटर पॉइंट सरा ज़ मोहम्मद फ़हीम। टोल मकसद द इंसान खपला खेटा वी ची खुराक अगता पर टाइम मिलावशी खुराक अगता पूरा मिलावशी और दगा खैबर पख्तूनख्वा हमेशा दगा खुराक द पारा पंजाब तक गोरी परुन यो बल खबर मखे तरागे चे पंजाब हुकूमत लखवा खैबर पख्तूनख्वा ता चे कम गनम राजी कम गनम रोल कीगी पागे बांधे पाबंदी लगेदा मतलब चे आगज़ैन बा उस गनम खैबर पख्तूनख्वा ता नाराज़ी वले चे मूंग खपल गनम पूरा न करूँ जमूंग चे सुमरा ज़रूरत ते आगा उमरा गनम मूंग ता न मिलावीगी नो मूंगा ब्या द पंजाब ना गनम रागवाड़ू और ब्या जमूंगा दगा फ्लोर मिलूना पागे चलेगी। यो अंदाज़ा दावी तकरीबन पूरा खैबर पख्तूनख्वा के कबालीसी में सरा मूंग तकरीबन शपक सलवेख ज़रा टना तकरीबन 46 लाख टन द मूंगा दे वक्त के ज़रूरत थे द खैबर पख्तूनख्वा द गनमो द पारा और आगा 46 लाख टन शपक सलवेख लका टनों के यौलस लका टना ते कम इंतहाई कम दे आगा मूंगा खपल ज़रूरत द पारा पखपला जोड़ो खपल मूंगा गनम करूँ अगे न ब्या ओढ़ जोड़ेगी द गनम होना पफलो मिलूँ की और बाकी चिकम पाती की आए के पिंजर लकाटना मूंगता पास को राकई कम चे वफाकी इदारा दा दागुई दाकार दे जिम्मेवारी दा और चिकम ज़रूरत दमूंगा पाती की द देश ला कोटनो अगर मूंगा ब्या दा खैबर पख्तूनख्वा चिकम मुख्तलिफ मिलूँ दी अगुई द पंजाब ना गनम रागवाड़ी और दल तबिया आगा गनम खरसई ओढ़ते जोड़ई और ओढ़ पखल को बांधे खरसीगी खो परुन अगुई दा वैना उकड़ा चे पंजाब योजल ब्या पाबंदी लगोला दा पहला नजल न दे मूंगा कतल चे मुख्तलिफ कलूनों के हर जल्ला पंजाब लखवा दा पाबंदी लगी बोले चे अगुई दा वैना दा चे मूंगा गनम जकन शुदर कोले बोले चे जमूंगा फ्लोर मिल ब्या न चलेगी मूंगा दा कोशिश थे चे मूंगा खपल गनम सरा खपल फ्लोर मिलो चलो आओ कता सोड़ा पकारी ओड़ा बदरकऊ खो गनम न दरकऊ नो दे हवाले सरा परुन फ्लोर मिल्स एसोसिएशन प्रेस कॉन्फ्रेंस करे दे अगुई पलो खदशा तो इजहार करे दे और वैनाय करे दा चे दे सराबा डेर ज़्याद खैबर पख्तूनख्वा के द गनमो और द ओड़ो बहरान मखेता रातलीशी तगा बहरान बा सिंगवी सुमरा नुकसान बवी और खैबर पख्तूनख्वा ब्या हुकूमत दे हवाले सरा सुमरा तैयार दे चागा दह बहरान कंट्रोल की चे दगा बहरान मखेता रानशी दगा बहरान हवाले सरा जमगा चिकम जिम्मेवारी दा आगा दा फूड डिपार्टमेंट दा कम चे द खुराको महकमा दा दागुई दा कार दे चागा बा दगा गनम पूरा कई चे कम ज़रूरत जमगा द खैबर पख्तूनख्वा जोड़ेगी और आगा ब्या दे हवाले सरा मख के मूंग कतली दी चे पंजाब सरा अगुई खबर अतरे कड़ी दी और दगा पाबंदी अगुई चतकड़ा खो आगे पूरे चिकला पूरे पाबंदी हुआ दगा सुबह के द ओड़ो कात मखेता राजी ओढ़ ब्या न मिलावीगी बोले चे दमूंगा फ्लो मिलूँ न बंदशी ज़्यादा ब्या से कार न कई और ब्या चिका दगा कमे मखे तराशी नो दगा कमी दा वजना ब्या मूंगा गुरु ची कीमतुना ढेर ज़्यादा असे हम सरकारी रेट कम चे तकरीबन 875 रुपये तरोड़ा दे द 20 किलो चकमा बोरा दा आगे दा कीमत थे आगा आगा से न फॉलो कीगी आगा से पागे अमल दरामद न कीगी वले चे मूंगा गुरु चे इंतहाई ग्रानी दा ग्रान खरसी की दगा ओढ़ बोले चे मूंगा खपल प्रोडक्शन पखपला न पूरा को मूंग ज़्यादा अम्बले सूबे तगुरु वफाक तगुरु या ब्या अगुई दा बाहर ना गनम रागवाड़ी तेर काल हम हालात देर ज़्यादा ख़राब हो जका ओढ़ हम ग्रानू गनम हम ग्रानू मूंगा खपल खैबर पख्तूनख्वा दा हिस्से ना द ओढ़ो यो ख़ास हिस्सा खपल गवंडी हैवात ता हम तोहफ़ा के वर्कड़े वा दागे दवा जना जमूंगा ज़रूरत आगा से पूरा नशो मूंगता उल्टा ज़्यादा ज़रूरत पेश हो और ब्या चिकम गनम मूंग वर्कड़ू चीनों के हम दागा मसाला वा चागा मूंगा वर्कड़ू और मूंग खर्च कड़ू दागे ना ग्रान कीमत ब्या मूंगा चीनी हम इम्पोर्टल और ब्या मूंगा गनम हम इम्पोर्टल ख्वा वक्त पूरे खैबर पख्तूनख्वा सरा सरा मुख्तलिफ सूबों के सिंध के हम दागा मसाला वा चल तक ब्या हम अगल प्रोडक्शन पूरा कई काफ़ी हद पूरे अगल चिकम द खुराक ज़रूरत तगा पूरा कई और ब्या हम अगुई आगा से खुराक मिलाओ नशी सिंगा चे दागुई ज़रूरत हुई तो मुंगुरु चे खैबर पख्तूनख्वा अक्सर ला पंजाब तगोरी और तमावा चे खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के उस दयो पार्ट हुकूमत मखे तरागले दे नो दगा बहरान बा आगा से नवी कोशिश बा द अगुई दाओ कोशिश बा अक्सर लदा किए द चिमुंगा प पंजाब के चिकला यो पार्टी हुकूमत राशि नो यो दसे लायामल मखे तरोड़ू यो दसे प्लानिंग मखे तरोड़ू चिदा खैबर पख्तूनख्वा ज़रूरत मुताबिक मुंगा दगा गनम प्रोड्यूस को और दगा गनम ब्या मुंगा आगा से खपल कार द पारा मखे तरोड़ू गनम उस हम आगा से मुंगता न मिलावीगी आगा से न पूरा कीगी और दा बहरान कम चे नन्ना चिक मुंग मशरान दी अगुई तबा ख याद हुई जवानानो तवा की रीश आगा से याद नवी काल नूरलसा वनवी के 1997 के दा मसला मखे तरागले वा चे ब्या दा पंजाब नबा ओड़ नरातल गनम बा नरातल उस सूरत हाल सदे और सिंगबा खैबर पख्तूनख्वा दा टोल सूरत हाल कंट्रोल कई तब तो मुमकिन दो के मुंग सरा दा खैबर पख्तूनख्वा वज़ीर खुराक आतिफ खान साहब टेलीफोन दारे मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम सर।
سلام عاطف صاحب ډېره شکریا تاسو موږ له ټایم راکړه. فلور ملز ایسوسییشن دا خدشاتو اظهار کوي لګیا دی چې پنجاب د وخت کې غنمو په ترسیل باندې پابندي ولګوله او خیبر پښتونخوا خپل غنم نشي پوره کولی. حکومت څه پالیسي لري او آیا پنجاب حکومت سره به دا خبره اوچتوي؟ نن سهار زه خبر شوم داسې چې لکه څه ځایونو کې هغه حکومت پنجاب پابندي نه ده لګولې، خو څه ډسټرکټس والا چې ته ځای په ځای داسې اکا دوکا هغې وي چېرې مونږه ودرول کول یا ګاډي چیک کول یا هر څه چې وو. زه نن سهار خبر شوم نو ما نن سهار کې پي زموږ چې کوم چیف سیکرټري صاحب دی هغه سره خبره وکړه، هغه فوراً بیا د پنجاب چیف سیکرټري سره خبره وکړه او ما په خپله چې کوم زموږ د پنجاب فوډ منسټر دی علیم خان صاحب ما هغه سره خبره وکړه. نو په دوه لیول باندې هم نن سهار او هغې دواړو موږ ته دا شوټي راکړه چې انشاءالله تعالی موږ به بالکل غنم نه بندو او دا که چا ضلع کې یو نیمه ضلع کې د ځان نه کړي نو هغه بېله خبره ده، خو باقي د حکومت پنجاب د طرفه داسې پابندي نشته. نو چیف سیکرټري زموږ خیبر کې پي والا چیف سیکرټري د پنجاب چیف سیکرټري سره خبره وکړه او ما د پنجاب فوډ منسټر سره خبره وکړه علیم خان صاحب سره. نو انشاءالله تعالی داسې څه مسله به نه راځي. سر زموږ درمیان څه دغه 46 لاک میټریک ټن زموږ ضرورت دی. دې وخت کې صورتحال څه دی؟ موږ سره خپل غنم څومره دي او پنجاب نه به څومره راځي؟ پاسکو به څومره غنم موږ ته راکوي؟ د دې ټوټل داسې دی څه کم 50 لاک ټن زمونږ د کال ریکوایرمنټ دي، باقي کې تقریبا 13 لاک ټن زمونږ خپل پروډکشن دی. باقي به دې کال مونږ پنجاب ته ویلیو نو 1 لاک ټن مونږ لاګي غشتي دي، 15 لک ټنه به مونږ د پاسکو نالو او 15 لک ټنه چې کوم امپورټډ غنم راځي د ټي سي پی په تھرو باندې 15 لک ټنه مونږ د غي نه اخلو. باقي د پنجاب نه اولم راځي لکه چې کوم پرایویټ ډیلینګ کیږي، مطلب که فرض کوو د دلته یو الته یو فلور مل والے دی په خور کې غنه اولو سوک اخلي یا په مردان کې اخلي یا په سواد کې اخلي، دغه یو سلسله تھرو اوټ د کال جاری او که څوک غنم ځان لا په خپل اخلي مطلب فلور ملونو والا چې چا سره کوټه کمي یا کسیوا پروډکشن کول غواړي نو هغه په هغه سلسله باندې ټول کال رواني. ان شاء الله تعالی تاسو سم مسله باندې راځي. عاطف صاحب اکثر لا چې دا خبر کله مخه تراشي چې کی دي شي پنجاب پابندي لګي یا پابندي لګولې دا زمونږه یا مافیا دا ذخیره اندوزی والا هغه ډیره ګرم شي او غنم موجود وي اوړه موجود وي او هغه بیا هم سٹاک کی صرف قیمت برکول د پاره دا غي د پاره هم سم میکانیزم پلان شوی دی. زه تاسو په ذریعہ باندې سونه چې دلته زموږ صوبه کې سټاکست دي نو هغه ته زه دا بالکل کلیر خپل طرفه یو خبره کول غواړم چې په لیګل کاروبار د هر شي اجازت دی، د هر چا حق دی، خو د هغې طریقه دی چې دا اسنشل آیټم څوک ساتي ځان سره په سټاک کې نو د هغې به هغه متعلقه فوډ ډپارټمنټ ته اطلاع کوي چې ما سره 10,000 بیګه چینی یا اوړه یا وټ ایور چې څه دي دا ما سره پراته دي او که فرض کا هغه اطلاع نی ورکړي او هغه ان افیشل ساتلی یا د ذخیره اندوزۍ لپاره ساتلی نو په دې باندې به موږ سخت کریک ډاون کوو او هغه بالکل ما فوډ ډپارټمنټ ته دا کلیر انسټرکشنز ورکړي دي بلکې موږ کې دي چې اوس ما ته تاسو ته پته چې دا ډپارټمنټ زما په خیال چې زه ټوټل 2-3 ورځې وشو چې دا ډپارټمنټ ماته ملاو شوی دی نو په هغه کې اوس موږ خپل دا سیستم جوړ کړ چې جوړو ان شاء الله تعالی نن په بجټ کې دا غي پروپوزل موږ ورکړو چې ټول غنم چې سونه دي د کراچۍ نه چې راځي د پاسکو نه راځي د پنجاب نه راځي سرکاري غنم هغه به پورا ټرک چې د یو ځای نه روانيږي بل ګودامه پورې هغه به ټریک کیږي په کمپیوټرایز چې کوم طریقې کاری د ټریکینګ سیستم چې په لار کې کوم ځای کې ودرېږي کوم ځای کې سونه ټایم تیری چې ته داسې مخکې شوي دي چې په لار کې د غنم خرڅ شوي دي یا کم شوي دي نو د هغې د ودرولو لپاره موږ دا کمپیوټرایز سیستم جوړو. بل دویم نمبر به موږ ان شاء الله داسې کوو چې څونه زموږ ګودامونه دي چې کې پی کې چې څونه د اوړو ګودامونه د غنمو ګودامونه دي د هغې ریکارډ ټول موږ کمپیوټرایز کوو. د رجسټر والا سیستم بني چې دلته په پیښور کې سیکرټري دفتر کې منسټر دفتر کې هغې ته ډیلی پته لګي چې دونه فلاني ګودام ته دونه بوجه رالی او دونه بوجه لاړی مطلب چې هغې ته کم از کم دا شی کلیري او تاسو ته چې ما بل خبره کوله چې مونږ اوس په دې باندې سوچ کوو چې مونږ یو داسې اپ جوړ کړو یا داسې یو نمبر ورکو چې په هغې کې هر څوک اطلاع کوي چې غیر قانوني ذخیره اندوزي کړي
باغې باندې به چاپاوالي کیږي او د هغې نه مال کنفسکیټ کیږي یا ته په شته ریټ باندې اوچته وو یا ته نور چې کوم ځای کې ډیمانډ وي هلته لیږو نو انشاءالله تعالی چې پوره به دا زموږ کوشش وي چې داسې څه مسله جوړه نه شي او عوامو ته عاطف صاحب 83 کاله وشو تقریبا 84 کاله روان دی او موږ ګورو چې اوس هم رجسټر چلیږي لګیا دی په فوډ ډپارټمنټ کې تاسو سره آی ټي ډپارټمنټ هم دی دواړه ډپارټمنټ خپلو کې به یو بل سره کولابوریشن کوي تاسو فکر وکړئ چې موږ به دې کې دننه جدت راولو ایپ به راولو تمه لرلو شو چې موږ به روان کاله پورې دې جوګه یو چې زموږ څومره هم فوډ ډپارټمنټ دی هغه ایټلیسټ انټرنلی آنلاین راشي ایگزیکټلی نن زمونږ چیف منسٹر صاحب سره میټینګ وو د را روان بجټ باره کې او په هغې کې مونږ دا دغه ورکه د فوډ ډپارټمنټ د کمپیوټرایزیشن دپاره او هغه منظور هم شو هغه به انشاءالله تعالی تاسو را روان دي څو میاشتې کې ګورئ چې څنګه تاسو ته ما ووایي د هغې ټرانسپورټیشن چې کوم دی که ټرکونه راځي چې کوم ځای کې څونه مال کوزوي څو بوجۍ کوزوي د ګودامونو ټول سیسټم دا به ټول انشاءالله تعالی د کلیک اف بټن دا به مخامخ راځي چې کوم ځای کې د سټاک څه پوزیشن دی مطلب هغه رجسټر والا خبره تاسو ټیک ده رجسټر خو څوک یې وشلی تی پاڼه به تی وشلی یا به څوک رجسټر پټ کی یا به اور لګي بس وی هر څه ختم شو نو د دې لپاره موږ د کمپیوټرایز سیستم شروع کوو ان شاء الله تعالی امید ده چې دې سره کافي بهتري راشي سره شکریہ تاسو موږ له ټایم راک او پورا چکم حکومت د وخت کې کار کوي لګیا دی یا کوشش ته د حکومت د کولو حواله سره او خبره وکړه او دا ذکر مو کړ چې اورال کم زمونږه گاونډي صوبه د پنجاب حکومت اغوی لخوا حکومت اس قسمه پابندی نه د لګولې خو بهرحال چې کم اعتراض مخه تر اغله دی اگر اغله دی د فلور ملز اسوسییشن لخوا او د اغوی مشر نعیم بٹ صاحب د وخت کې مونږ سره ټلیفون موجود دی صدر پروګرام کې هر کله ما تاسو په پریس کانفرنس هم کړی دی او تاسو ذکر کړی دی چې التنا د غنمو راړو باندې پابندي ولګیدا خو عاطف صاحب وایي تاسو نو خبره وکړه چې حکومت اس قسمه پابندي نه د لګولې یو نیم ځای کې چې د ضلعي انتظامیه لګولې ده اب هم مونږ ختم کو تاسو ډېر مانی تاسو بلان واغستو جی ترجی زمونږ نن هم پنجاب نه چې کوم دی حکومت پنجاب پابندي لګولې ده ها جی دې چې حکومت پنجاب نن هم پابندي ده اور دیر پلاپارا سیکٹری فوڈ خوشحال خان اور زبیر خان جیسے فوڈ اور ایسوسیشن التلاڑ سیکٹری فوڈ سره خبرې وکړې هغه ته وایي چې دا غنم د کم دی اوپن مارکیټ لازم خلکو ته پرېږدی دی هغې دا ونه منله بیا یې ورته وایي چې موږ به تاسو له 2000 ټنه به ورکوو په پټمټ په ذریعه به ورکوو اوپن مارکیټ به نه ورکوو موږ دا ورسره نه منل بیا موږ د سیکټري فوډ دلته راغلو هغه د زموږ صوبایي حکومت بیسیکلی چیف سیکرټري شو چیف منسټر شو منسټر د ډېر کوشش وکړو موږ د ټولو شکریا ادا کوو د خپل صوبې لپاره او دلته نه غنم آزادولو لپاره هر قسم مرسته موږ سره کړې ده ایون موږ عمران خان صاحب سره میټینګ کړې ده هغه ته هم ویلي چې دا پنجاب چې کوم پابندي دی دا ټوټل هغه میټینګ کې چې کوم دی پنجاب دروغ وی چې موږ پابندي دی بقاعده نوټیفیکیشن کړی دی ضلع په ضلع پابندي وا اوس پورې پابندي ده بیا چې کله موږ ته سیکرټري صاحب وویل چې دوی پرمټ ورکوي موږ چې دا پرمټو کار نه دی بازار کې اوپن مارکیټ به کار دی چې موږ غنم راوړو نو بیا موږ ته سیکرټري صاحب وویل چې تاسو فی الحال دا شروع کړئ تاکې ډېر ډېر کار چلېږي موږ غنم دلته نشته نعیم بٹ صاحب زمونږ صوبه کې څومره فلور ملز دي او تاسو څنګه ذکر وکړ چې هغوی 2000 ټنو خبره کړې ده نو موږ ته یومیه ضرورت څومره دی خپل دغه فلور ملز دپاره ایسا زمون چې کوم دی سالانه لاګت چې کوم دی 46 لاکھ ټن دی سالانه صحیح شو 46 لاکھ سالانه دی او زمون پیداوار تقریبا 7-8-9 لاکھ ټن دی صحیح باقی په غنمو شکل کې او په دغه شکل کې چې کوم دی وړو په شکل کې پنجاب نه د دهایانو نه موږ روان دی دا کله پنجاب والا چې راشي ظلم شروع کی نو بیا چې کوم دی موږ د کله وړو باندې ولګي کوم لاغو لګي دا موږ سره دونه غټ مزاق کوي لګیا دي چې زمونږ د ډیلی ضرورت 12000 ټن دی او دوی چې موږ له 2000 ټن راکې لګیا دي آیا دوی چې کوم دي نو هلته نه اوړو لګي نو اوړه هم د غنمو نه جوړېږي زمونږ هم دلته 240 میلیونه دي چې دوی د لاسه کم از کم 50 میلیونه بند شو چې هغوی ته غنم نه رسي لګیا دی هلته چې کوم دی پیدا کېږي نه دی لګیا دی راځي نه او چې کم پرمټ دی ورکوي هغه پرمټو باندې دوی په هر ډسټرکټ کې پیسې رشوت والے لګیا دي پنجاب فوډ والا هغه غنم
چې کوم نو نیمبټ صاحب تاسو ذکر وکړو چې موږ ته روزانه د 12,000 ټنو غنمو ضرورت دی دغه تقریبا 240 میلیونو د پاره چغو چلیږي او خلکو ته اوړه ملو شي چې دا خبره 2000 تراله لکه شپږ چنده کم عدد نو دومره کم غنم چې راځي نو بیا مارکیټ کې دن نه چې کم د اوړو ضرورت ته به څنګه پوره کیږي حاجی صاحب هغه نه پوره کیږي پنجاب والا اوړو راځي خفيږي هلته نه اوړو دی پردي او غنم باندې پابندي لګولې ده دا جان بوجھ کر زموږ انډستری مې چې کوم دې باندې لګیا دي او دا چې کوم دې ټوټل غلط دی چې دې پابندي نشته نه نمبر مټه ورکی یا پرموټو مې پیسې علي زموږ صوبایي حکومت چې کوم ضرورت دی زموږ د آبادی په لحاظ باندې هغه 12,000 ټن دی دی موږ دا وایو چې او نیمبټ صاحب دې کې نه پاسکو کردار چرته دی بیا آیا پاسکو غنم هم نه دی راغلي नहीं जी पासको जो कम दे दादा फेडरल गवर्नमेंट अदारा था फेडरल गवर्नमेंट अदारा जो कम दे कला जमुंग डिमांड सूबाई हुकूमत होगी सही लवर गई 5 लाख टन अभी तो डिमांड शेवे दे 5 लाख टन बचा खली आगा 5 लाख टन बदे कल रीला 5 लाख टन बा पासको वाला वर गई 5 लाख टन दे 12 रखवाड़ी लगिया दी और 1 लाख टन जे कम दिन दे पंजाब फूड बतावेरी मुंग दर कहू इंशाल्लाह पंजाब पासको न दीला 50,000 टन गनम रातल शुरू शुरू नो निम्बट साहब چې کله غنم کم راځي نو بیا خو به مونږه مارکیټ ته اړو هم کمو نو بیا به مونږه د اړو تھوڑا نور هم ګرانه ګورو اجي صاحب د مونږ نن پنجاب نه اړو ګران دي ځکه چې مونږ کم پیسې ورکو او زموږ خلک چې کم په تکلیف باندې غنم وروړي چې کوڅو باندې پیسې ورکي ټرکونه ولاړي ډبل دیاري غواړي او زموږ دلته پنجاب نه 200 روپے توړه ګران خرڅي کې لګیا دي دا صرف دا پنجاب دا هټنه نه پاره دا وجنا دا غنم آزاد کی غنم دنیا پر غنم دی پاکستان کې 2,80,000 ټن دی وی پیداوار شوه دي زموږ ضرورت چې کم دي نو ټوټل پاکستان کې کال لپاره 2,80,000 2 کروڑ 80 لاکھ ټن دي وزیر اعظم پاکستان دې خف فیصله کړی دا چې 40 لاکھ ټن غنم بار نه راغواړو هغه کې 20 لاکھ ټن پی سی بی راغواړي 10 لاکھ ټن پاسکو بدل ریور ساتي 10 لاکھ په پرایویټ سیکٹر کې بیا کو جو قسم پابندی بکار نه ده وزیر اعظم صاحب کو ډېر خبر صاحب کړی چې دې خپل ریزرو ساتما نو نیمبټ صاحب بیا دا مسله کوم دی ذکر وکړو چې وزیر اعظم صاحب هم دا وایي چې دا غنم راتلل پکار دي پابندي پنه د پکار تاسو ذکر وکړو چې محکمه خوراک هم خبره وکړه پنجاب حکومت سره نو بیا دا غنم ایساری کی چرتا د پنجاب حکومت او زموږ حکومت په یو پیج دی یو پارټي دا نه پنجاب حکومت زموږ حکومت ټوټل یو پیج باندې دی خپل انډستری سره دی خپل فورمولونو سره دی خپل عوام سره دی پنجاب حکومت مونږ سره نه دی زموږ مخالف چلیږي لګیا دی ځکه چې پنجاب کې چې ټول میلیونه خریداري کی اوپن مارکیټ نه پابندي نشته کې پی کې لپاره پرمټ دی کې پی کې لپاره چې کومه پابندیان دي مونږ خو دې سرکاري قدمونو غنم نه غواړو مونږ اوپن مارکیټ کې ټول دنیا حق دی پاکستان کې هغه مارکیټ نه غنم آلو راځو دې مونږ 2000 ټن پر ورکړي زموږ صوبې سره زموږ د مشرانو سره مذاق کوي لګیا دي زموږ ضرورت نه 2000 نو مطلب نیمبټ صاحب تاسو وایي چې کله زموږ حکومت رابطه وکړه پنجاب ګورنمنت سره نو ای دروغ وي ورته چې مونږه پابندي نه لګولې سر دروغ وي دا چیف سیکرټری پنجاب کې کوم دی د پرائم منسٹر میټینګ کې دروغ وي زه ثابتولې شم چې دا لیټري دی چې دې پابندي لګوي ډسټریکټ وایز دا صوبې وایز دا خو زما د پرائم منسٹر سره په خپل میټینګ کې پابندي یو حاجی صاحب دا ټوټل دروغ وي زموږ صوبې او نیمبټ صاحب یو بل ګیله هم دا چې زمونږه کدی خو اوړه جوړیږي نو بیا هغه افغانستان ته لګلی کیږي نو په دې باندې هم پنجاب کافي اعتراض کوي دا ډېر کول خبره تاسو وکړه دی چې حاجی صاحب 2 کالونه ګورنمنت اف پاکستان غنم اوړو بار لګلو باندې پابندي لګولې ده تورخم باندې ولر جن سے ناسي یو توڑا تلی دے 2 کالوں کے صدقل سزا کا زمون سزا حاجی صاحب دا گاڑے انہی سی گجرات کے دا مونگ دا کری کے بیچے لن گجرات کے گاڑے انہی سی وہ یہ کابل کو جا رہی تھی ہم نے اسے پکڑ لیا ہے سمجھ رہی ہے گجرات تو گو رہی ہو پیخاور تو گو رہی ہو ترخم تو گو رہی حاجی صاحب دا یو ایشو دے اسن دے باندے زمون خلق دے کم دی صوبائی حکومت دی بلیک میل کی حالانکہ دے کہ اس شک نشتا دا خبره مونږ پرائم منسٹر میټینګ کې وکړو هغه د وزیر اعظم پاکستان تسلیم کو چې بار مال نه دی لګیا دی دا پنجاب چې کله دی سره غنم ډېری نو دی چې کوم دی دا ایکسپورټ شي صوبې ته راځي شي کله چې دی سره غنم دی په بنديان لګول غواړي هغه وخت دا سمګلینګ شي د ایمانان حلفن دا ټوټل پابندي دا
कम गाड़े पर प्रमोटर आदि दे बंदे तुम दे जिसको के पैसे आनी लग गया जी, थी जी। लार के पैसे आने लग गया थी तुम के पीछे 50 मिलना बन छू लारा के पैसे हम अखली दा हम तासु जिक्र का मेहरबानी नहीं बट साहब तासु मुंग सरा खबर उकड़ा तासु बट साहब कमा खबर कई लग्या दे अगे नावल आतिफ साहब खबर उकड़ा अगुई दा वही चिमुंगा राब्ता उकड़ा पंजाब हुकूमत सरा चीफ सेक्रेटरी साहब जमुंग खैबर पख्तूनख्वा अगर पंजाब चीफ सेक्रेटरी सरा खबर उकड़ा ज बतौर वजीर खुराक माँ दा अगुई वजीर खुराक सरा खबर उकड़ा वही दा वैना उकड़ा चिमुंगा पाबंदी न द लगोले अभी पाबंदी न द लगोले हो ब्या पाबंदी लगोले चादा ज़िले इंतजामिया पाबंदी लगोले दा और नहीं बट साहब वही चे पंजाब हुकूमत दरोग हुई वज़ीर आज़म साहब पर मशरे के चिकम इजलास के दो आगे क्यों मई दरोग हुए चमुंग पाबंदी न लगो के दरोग हुई नो ब्या दागे सो फ़ायदा रहा पंजाब सरा गनम ज़्यादती ना कोई ज़रूरत ना ज़्यादती कमुंग ते अखलू प्राइवेट सेक्टर ते अखली तो फ़ायदा कीगी नो आप ख्याल के दे के सगट नुकसान न दे बदा खबर न दा चिबिया कला बाहर न हम गनम राजी नो दा टोला मामला पवक कतल पकार दी सिंग चमुंग पवक दा खवाद चत को चिदा मामला ओगोरे दानी चिबिया खैबर पख्तूनख्वा के द ओड़ो त्रोड़ा स्वार लसवा और पिंजल लसवा तोरसी और बिया हले दले शुरूशी चिदा गनम अल्तना राशि ओड़ा शंद माखलो ताज़ा प्रोग्राम की योजल ब्या हर कले वायु और यवा अफसोसनाका पेखा मखे तराला परुन्ना बदरस चे कला द कैनेडे खार पर लंदन के यो मुसलमान ख़ानदानों पिंज़ कसानों मशरा जनानवा दागे ज़ुयो और इंगोरवा और नसान वसी वरसराऊ अवी सड़क आड़ो सड़क ने साइड टड़ल और अलता वलाड़ू चियो ट्रक के नास यो कस रागे और आगे पिंजो वाला आगे ट्रक सरा आगे उहल और दे पक्कस वहली दी स गलते सराना और चे बात ते कला कस गिरफ्तार शो नो द कैनेडे पुलिस दा वेनावा चाहे कस जान बचको लगा जैकेट हम चोलो चे आगा बुलेट प्रूफ होते के जैकेट लगे दो चे पागा बांधे इस किस्म गोले असरों ने की अगर पूरा डाडाओ पूरा अगर प्लानिंग सरा दा कसान हिटकड़ी दी और द लंदन कम आगे द लंदन दे वर्कोट खार दे दा आगे मेयर दा वही लग्या दे चे दा हमला अगर जगह करे दा दा कसानो जामे ची दी अगर द मुसलमानानो परंगे वे मुसलमानानो और आगा पिंजो वालों कसानो चिकम दे वक्त के पता लगी चे अगर सूकू तो चिकमा मशरा जनाना वा वो अव्या कलम दागे उमरो तलत अफजल दागे नामा वा दागे द जुई नुम तकरीबन शपक सलवेख का दागवी उमरो सलमान अफजल से दागवी नामा वा मदीहा अफजल दागवी कोरवदाना वा सलोर सलवेख का दागे उमरो और चिकम दो माशुमानु दे दोनों बच्चियों आगे की युमना अफजल कि उम्र है तकरीबन 15 काला और ब्या फैज़ चिन्ना काला उम्र है दा फैज़ दे वक्त के ज़ख्मी दे और बाकी सलोर वाणा पहक और सेदल यो हम ज्वंदे पाते नशो दा ख़ानदान दा लाहौर ख़ानदानो खुदे की यव जनाना कम से बच्चों मोरवा मदीहा अफजल बीबी दागे ताल्लुक़ द पेखावर सदर सराओ पेखावर के द अगवी कोरो और द पेखावर के यो मेजर सेवो द अगवी दा लुरवा दागे दा वादशेवो लाहौर ता वादशेवो दागे नपस ब्या सलमान अफजल साहब टोल ख़ानदान खपल शिफ्ट करो कैनेडा के अगो से दो और दल तक के अगवी दा मर्ग लिखले और मर्ग जका बोले चाहे मुसलमान हो सिर्फ दे दपारा पागुई बांधे हमला ओशवा दा से पहला जल ने दे पूरा यूरोप दगे हमलों न डक प्रोते अमेरिका दगे हमलों डका प्रतदा और दे खबरा पहला जल काल 2009 के हुकूमती सतह बांधे ओशवा चिकला इमरान खान साहब द UN जनरल असम्बली के दा खबर उकड़ा चे इस्लामोफोबिया मखे तरागले दा और मुंग बाद दगे इस्लामोफोबिया मतलब चे द इस्लाम नुम द वजना कम चे देवा के खलक जहनी तोगा बांधे इस्लाम ता नफरत कई ऐसरा दा हुई यो गुस्सा दा आगे इजहार कई अब ख़त्मो और आगे द पारा आगुई सरा लास मिलो क द तुर्की मशर और ब्या सरा मलेशिया मशर होमो खो बहरहाल आगा से कार उन्नशो करोना मखे तराला और दगा इस्लामोफोबिया आखिर 10 वले दगा मुसलमान टारगेट की पदे मुँह खबर को डॉक्टर जफ़र इकबाल से मुसलमान मौजूद दे इंतहाई सीनियर रिसर्चर दे और ढेर ज़्यादा कार अगुई करे दे पदगे इशू बांधे इस्लामोफोबिया बांधे डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया आपने मशरिक टीवी को वक्त दिया आपने काफ़ी काम किया है इस्लामोफोबिया के हवाले से और अगर कहा जाए कि पाकिस्तान में आप ज़्यादा किसी ने काम किया ही नहीं है तो गलत नहीं होगा और पूरी दुनिया को आपने देखा है ये फिनोमेना आखिर दुनिया में ख़त्म होने की बजाय मज़ीद फैलता क्यों जा रहा है। कनाडा में ये चीज़ इतनी नहीं थी और अब वहाँ
हद तक ये चली गई है कि अगर आपके कपड़े भी मुसलमानों की तरह हैं और आप सड़क क्रॉस करने के लिए जा रहे हैं तो तब भी आप महफूज नहीं हैं। सर आपका बहुत शुक्रिया आपने प्रोग्राम में लेने का और इतने अहम इशू पे मुझे डिस्कस करने के लिए इनवाइट करने का मैं आपका मशकूर हूँ। पहले तो सर हमें अगर जो आपने बात कही है मैं उस पर बात करना चाहूंगा कि इस्लामोफोबिया शायद कनाडा के अंदर कोई नया है या यहाँ पे ऐसा कभी नहीं रहा था, तो मैं थोड़ा सा ये इम्प्रेशन मेरा ख्याल है कि जाहिर करने की जरूरत है। आप देखिए कि ये तो आपको एक वाकया पेश आता हुआ नजर आता है कि कोई एक शख्स जिसका नाम जो है ना नेथलियन वेलमॉट था, जिसने गाड़ी अपनी चढ़ा दी एक मुसलमान फैमिली पे, जिसकी आप डिटेल भी लोगों को बता चुके हैं, और ये बाकायदा टारगेटेड थी, उसने बाकायदा सोच समझ के और उनको बाकायदा टारगेट करके ये काम किया है। तो आज के कुछ दिन के बाद मेरे ख्याल के मुताबिक आप देखेंगे कि हम भूल जाएंगे, बिल्कुल इसी तरह हम इस किस्म के इवेंट्स को भूल जाएंगे। जिसी तरीके से कनाडा के अंदर आज से 2 साल पहले अप्रैल 2018 में एक मस्जिद में जुमा की नमाज के वक्त इसी किस्म का वाकया पेश आया था, जिसमें इसी किस्म के एक इस्लामोफोब ने गाड़ी चढ़ा दी थी मुसलमानों पे जो कि उस वक्त जुमा की नमाज अदा कर रहे थे, और उसमें 10 से ज्यादा नमाजी उस वक्त शहीद हो गए थे। मैं समझता हूँ कि ये तसलसल है बहुत सारी चीजों का। आप कनाडा के अंदर आप देखें तो सूरत हाल इस वक्त ये है कि वहां पर सुअर के सर काट के मस्जिद की सीढ़ियों पर या खिड़कियां तोड़ के मस्जिद के अंदर सुअर के सर डाल दिए जाते हैं काट के, क्योंकि वो इस बात को जानते हैं कि मुसलमान सुअर से नापसंदीदगी का, जिसे आप कह सकते हैं, रवैया रखते हैं। मस्जिद के अंदर दाखिल होके जब नमाज के टाइम नहीं होता तो वहां पर मसाजिद में दाखिल होके कुरान पाक को और सिपारे जो बच्चे वहां पे पढ़ने के लिए आते हैं उनको फाड़ दिया जाता है। जो बच्चे कॉलेजेस यूनिवर्सिटी के अंदर पढ़ते हैं और जुमा नमाज की कभी उनको छुट्टी मिला करती थोड़ी देर के लिए, वो बंद हो गई है। और इस वक्त एक बहुत फियरफुल सिचुएशन आपको पूरे के पूरे कनाडा के अंदर नजर आती है। और जिस पार्टी, यानी इस वक्त अगर आप देखें कि जो कंजर्वेटिव पार्टी है, पॉलिटिकल पार्टी है, जिससे कि हमारे यहाँ बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टीज हैं, उसके पास 34% वोट बैंक है आपके असेंबली का, जबकि 36% में जस्टिन ट्रूडो इस वक्त उनका प्राइम मिनिस्टर बना हुआ है, तो अब प्रेसिडेंट बना हुआ है। तो आप यहाँ से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि वो लोग इस वक्त कितने करीब हैं जो कि इस्लामोफोब हैं, और इस किस्म की सिचुएशंस जो है ना बहुत सारे मुसलमानों के लिए वहां पे क्रिएट कर सकते हैं। तो मैं समझता हूँ कि हमें सबसे पहले तो ये इंप्रेशन दूर करने की जरूरत है कि कनाडा के अंदर कभी कोई ऐसा नहीं हुआ था। कनाडा के अंदर क्यूबेक स्टेट के अंदर, सास्कैचुआन स्टेट के अंदर, इसके अलावा जो है ना अल्बर्टा और अंटारियो वगैरह, जो लंदन का एक छोटा सा इलाका है अंटारियो से थोड़ा सा दूर करके, वहां पे ये बहुत ही अफसोसनाक वाकया पेश आया है, जो कि एक कंटिन्यूएशन में है, जो बहुत तेजी से आहिस्ता आहिस्ता बढ़ती जा रही है। और उस बढ़ने की जो बहुत बड़ी वजह है सर, वो इस वक्त जो वेस्ट पूरी के अंदर एक राइट विंग, जिसे आप कह सकते हैं कि दाएं बाजू की जमातें, जो कि अपने अलावा किसी और को दुनिया में समझते ही नहीं है कि कोई रूल कर सके, उनकी जो राइज है और उनका पावर में आना है, वो इसकी मैं समझता हूँ कि बहुत बड़ी वजह करार दी जा सकती है। डॉक्टर साहब ने जिक्र किया कि इस्लामोफोबिया जो है वहाँ फैलता जा रहा है और भी फैल रहा है। जिस तरह मैंने शुरू में कहा भी अपने इब्तिदाइया में कि इमरान खान साहब ने जिक्र किया था कि हमें अब इसको काउंटर करना है और मीडिया के जरिए काउंटर करना है। आपको लगता है कि जो हमारे 54 या 57 इस्लामी ममालिक हैं वो बतौर मुल्क कुछ कर रहे हैं इसको काउंटर करने के लिए? अच्छा सर, ये आपने मैं समझता हूँ कि बड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट की तरफ इशारा किया है कि इस वक्त जो मुस्लिम उम्मा है या मुस्लिम दुनिया के जो लीडर्स हैं, उसमें से पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर आपको वाहिद नजर आता है जो कि इस्लामोफोबिया को इंटरनेशनल लेवल पे डिबेट्स में ले आता हुआ आपको दिखाई दे रहा होगा। मिसाल के तौर पर 2019 के अंदर यूएन की जनरल असेंबली के अंदर जो 4 पॉइंट्स इमरान खान ने डिस्कस किए, उसमें से सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट ये इस्लामोफोबिया वाला था, जिसने पूरी दुनिया के टेंशन, जिसे आप कह सकते हैं, इसकी तरफ लेके आया। फिर उसके अलावा आप देखें कि 2020 के अंदर जब यूएन जनरल असेंबली के अंदर ऑनलाइन इमरान खान जब उसको एड्रेस कर रहा था, तो वहां पे भी इस्लामोफोबिया के हवाले से बड़े सीरियसली उसको, जिसे आप कहते हैं, टेकअप किया। और फिर अभी लेटली कुछ महीने पहले OIC के इजलास में इमरान खान और पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने वहां पर इस्लामोफोबिया डे मनाने का, जिसे आप कह सकते हैं, कि एक ऐलान किया। अब जो ये बात इंपॉर्टेंट है ना, कि ये मैं समझता हूँ कि बहुत इंपॉर्टेंट है और इस चीज को समझने की जरूरत है कि इस्लामोफोबिया जो है ना वो मीडिया के थ्रू सिर्फ काउंटर नहीं हो सकता। उसकी वजह ये है कि जब भी हम इस्लामोफोबिया और मीडिया की बात करते हैं तो हमारे जहन में आमतौर पर ये बात आती है कि इस्लामोफोबिया जो है ना वो सिर्फ न्यूज के थ्रू और इस किस्म की जो चीजें वेस्ट के अंदर चल रही हैं, और उसमें हम जब मुसलमानों को डिमीनिंग फैशन के अंदर एक बड़ी बुरी हालत में दिखाते हैं,
तो वो इस्लामोफोबिया है और फिर लोगों के अंदर वो नफरत पैदा होती है और वो नफरत उनको लीड करती है कि इस किस्म के अटैक्स मुसलमानों पर वो रिपोज करें। ये सर मैं समझता हूँ कि थोड़ी सी एक प्रॉब्लमेटिक अंडरस्टैंडिंग है हमारी। हमें ये देखने की जरूरत है कि आपके बच्चे जब आज गेम्स खेल रहे होते हैं, जरा देखें कि उन बच्चों में जिनको वो मार रहे होते हैं गेम्स के अंदर एज बैड गाइज, उनकी शक्लें जरा उठा के देखें वो कौन से हैं। वो आपको मुसलमान नजर आएंगे, वो ज्यादातर मेरी और आप जैसी शक्लों वाले लोग नजर आएंगे। जब वहां के बच्चे इस किस्म की गेम्स खेलेंगे तो उनके अंदर एक किस्म का फियर इस किस्म की शक्ल वाले लोगों के साथ डेवलप होता है और वो कंटिन्यू करता हुआ आगे जाता है। और फिर जब मीडिया पे कुछ किस्म की चीजें देखते हैं तो वो फिर उसको किसी तरह से उसका इजहार भी करते हैं हम हमले करने की सूरत में। अब फिल्मों को अगर साथ देख लें, ड्रामों को देख लें, ये जो न्यूज कंटेंट जिसको हम सर मुसलसल फोकस करते हैं ना सर, तो न्यूज कंटेंट तो सारा का सारा आपका जो मीडिया पे चीजें आ रही है उसका 20% भी नहीं है। व्हाट अबाउट द 80%? जो 80% आपके पास इंफॉर्मेशन है, आपके पास फिल्में हैं, आपके पास गेम्स हैं, आपके पास ये सीजन जो चल रहे होते हैं, हमें इन पे भी फोकस करने की जरूरत है। तो जो चैनल इमरान खान और प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट ऑफ टर्की और प्राइम मिनिस्टर ऑफ मलेशिया एर्दोगान साहब ने कहा था, बिल्कुल, तो मेरे ख्याल के मुताबिक जो है ना वो बहुत ज्यादा लेवल पे हमें देखने की जरूरत है। नेटवर्क्स ऑफ चैनल्स और इस किस्म की चीजों को देखने की जरूरत है। बहुत शुक्रिया सर आपके कीमती वक्त का। और जिस तरह आपने जिक्र किया कि एक चैनल से काम नहीं चलेगा, नेटवर्क्स ऑफ चैनल आई थिंक जिक्र कम दे वक्त के डेर ज्यादा गेमून शौकियान दी गेमून कई लग्या दी और ये जिक्र को जिदा गेमूनों के कम कस खिलाफ अगर कस जी अगर अक्सर ला जमूंगा औस्तासो परंगे दागी मखुनवी मतलब दा चे मुसलमान आगे के दुश्मन अगर ता खुदरी की जिदा सा दुश्मन दे और दर खिलाफ तक कार्रवाई का चकम फिल्मुना राजी कम दे वक्त के सीजन्स चकम चली के लग्या दी पता अगर नेटफ्लिक्स बांधे या ऑनलाइन प्राते दी अगर टोलो के मुसलमान बतौर या विलन खुदली की और दा आगा जहर दे कम चमुंग दा गजवानों तो मुंतकिल को लग गया यू जमुंगा खलक आगे दवा जना ब्या देर ज़्यादा तरक्की की लगा दी और ब्या सिर्फ मीडिया न दा टोल अर्स पर मीडिया के राजी सिर्फ न्यूज़ न दे फिल्मुना हम दी ड्रामे हम दी गेम्स हम दी ऑनलाइन मवाद हम दे दा टोल कतलवाड़ी और चकम जानता देर ज़्यादा टेकादार हुई चकम यूरोप के खलक नास्ती अमेरिका के नास्ती अगुई तो हम कतल पकार दी चदा टोल अर्स अगुई से मुंतकिल की लगा दी ये बड़ा शान दिमाग लो। तो प्रोग्राम की योजल बिहार कले वायु और आखिर अगवख रागे के टोले पतमऊ चे कलबा पाकिस्तान सुपर लीग 6 एडिशन बा पूरा कीगी लग सात पस तकरीबन दगा 14-15 मिनट दी चाहे न पस बा मैच शुरू शी आओ पहलने मैच द रीस्टार्ट कोलो अब वीगी द इस्लामाबाद औ वरसरा द लाहौर मुकाबला दा PSL बा अलता शुरू शी खो पे खबर के डेर ज़्यादा कोशिशूर रवान दी चिदगा PSL मैच यो निम मैच कम अज़ कम पे खबर की उशी करोना दा वजना दा टोल अर्स इसारी की लग्या दी और यो ख्वाता मुंगा अरबन रुपए लगो लग्या यू 2 ग्राउंड माने कार रवान दे हो करोना समूह सरा चिकम जमगा प्लानिंग दे आगे के हर जगह की रुकावट अच्छी लग्या दे हो ओसुम हुकूमत पतमा दे चिदबल काल PSL ही सही हो पे खबर के बाद आगे यो न यो मैच खामखा कीगी मैच में की गयो कना और ग्राउंड बा कल मुकमलीगी पदे बा खबर को दे वक्त के मुंगसरा डायरेक्टर जनरल खैबर पख्तूनख्वा स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट असफंजार खटक साहब टेलीफोन मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम खटक साहब ड्रा शुक्रिया मुंगला टाइम राख और सिंह हमा जिक्र को तकरीबन 11 या 14 मिनट दी चे मैच बा शुरू शी PSL बा रिज्यूम शी पा अबू ज़ैबी के और दगा PSL बा पे खबर ता राजी और कना दे पारा अरबाब न्यास क्रिकेट स्टेडियम ता हर यो कस पतमा दे सुमर कार पके ओ शो और सतमा दा चे कला पूरे बा पूरा शी इंशाल्लाह जमूं को पूरा उम्मीद दे अल्लाह ना चे को मुख के व्यापक के सदा से कम पेंडेमिक द कोरोना सूरत हाल खराब न शुल इंशाल्लाह मुंग पूरा कोशिश थे बल PSL की पे खबर हम इंशाल्लाह मैच न होस्ट की और सर दे ग्राउंड सर अखवा के यो 4 स्टार हॉस्टल होम दे आगे सर एकेडमी होम दा दागे सूरत हाल सिंह रवान दे बिल्कुल मुंग विजिट करे वो आगे के हॉस्टल कुछ दिया तकरीबन कंप्लीट थी अगर 80% कार पाई के शवे थी
اکیډمي ټولو نه اخر کې دا موږ مین فوکس دی ټایم کې په سټیډیم دی او پاره کې بیا چې کوم ټرف دی چې کوم دی کې بچمن کړلې شي وکټس په جوړیږي نو اوس هم موږ 5 جولای موږ لاست ډیډلاین دی د سی ان ډبلیو ډپارټمنټ سره ورته چې کوم کنټراکټر دی چې هغه کې دا کنکریټ پلانټ سو دا څو چې دا غلري شي د سټیډیم نه ګری سټرکچر موږ کمپلیټ کو او ان شاء الله مونږه په ګراوند پریپریشن باندې کار وذ پی سی بی سره چې کوم زموږ کنسلټیشنز دي نو مونږ هغه ګراوند باندې کار شروع کوو ان شاء الله ورسره وکړ روان وي خو مونږه په جولای میاشت کې چمن وکړلو او ویک پیچز مو جوړ کړل ان شاء الله پوره امید دی چې بل پی اس ال میچز چې دی په خبر کې کیږي سر ولیکيږي چې چمن کړلو د پاره په خبر موسم چې دی د فروری نه اپریل پورې چې کنټرول نه زیات فیزیبل ټایم دی هغه به وي جولای کې مونږ چمن کرو نو تم لري چې هغه خپل ځای اونیسي او پیچز به هم تیار شي بالکل مونږه د اګریکلچر ډپارټمنټ سره لایزون کیو مونږه چې کوم د پی سی بی کیوریټرز زاړه کیوریټرز دلته کې هغه هم مونږ سره ان بورډ دي نو دوه سیزونو کې چمن کړل شي یو مونسون چې کله شروع کیږي او یو اپریل چې کله بهار شروع کیږي نو مونسون کې به مونږ ان شاء الله پلانټیشن کوو نو هم زموږ ډیټیل میټینګ شوی دي نو مونږه هغه دغه باندې لګیاو چې دی په سره او بل زیاتې شي نو ان شاء الله که خیری زموږ چمن چې دی به ان شاء الله کامیاب وي او ان شاء الله اوسه پوری امید قائم دي چې ان شاء الله بل روان پی اس ال میچز په خبر کې کیږي او سر چې کوم ارباب نیا سټیډیم د پاره شروع کې کوم وینا شوی وا آیا اوس هم ګراوند اومغه سره 34000 خلک به پکې کینی د کې بر رنګ اف فایر وی دوا ال ای ډی سکرین پکې غټ لګي اومدغه ارسه پکشتا بالکل د کې 28000 د کیپاسټی ده او د کې چې کوم هغه دوبۍ سټیډیم کو تاسو کتلی وی رنګ سیټي هغه په روف کې دي نو عام دی پکې ټنسایل ممبرین مونږ اوسه پورې خو ډیسکلوز کړی نو او تاسو په توسط تر په مونږ دي چې کوم پاس واغه کور لګي هغه هم را رسیدلې دي هغه ډرایینګ شي هغه شروع دي ان شاء الله بای د اینڈ اف جولای هغه هم لګیدل شروع شي لایټس هم را روان دي وی ار اف سیستم دي دوه سکرین هم هغه ټندر مو شلو نو ان شاء الله دا سټیټ اف د آرټ سټیډیم او ان شاء الله چې بل پی اس ال کې کوم ژوند وینو مونږ ټول بدل تناسب میچز وګورو ان شاء الله تاسو ذکر وکړو چې 5 جولای ته ټایم ورکړی دی سی ان ډبلیو ډپارټمنټ ته ځان تم کم ټایم لاین خدي کم میاش کې بعد دغه ګراوند پورا پریپیر شي ګراس ار یو شي سره مونږه ایکسپیکټ کوو چې کو حالات هم دغه سره روان وي د کار پیس هم دغه سی وی سم مسله فکر نه غلا نو دسمبر مونږ ځان ته ډیډلاین یې دی چې مونږ واي سی سی ته ریکوست کوو چې راشي وزټ وکړي دسمبر غاشي او صاحب مو سره په خور کې بل ګراوند هم دی حیات آباد کرکټ سټیډیم حواله سره لګم باغی اپډیټ کې چې الته صورتحال څنګه روان دی او آیا هغه به هم پوره شي ول چې انیشلی وینا وا چې دا به 120 ډیز کې پوره کیږي بالکل هغه باندې کار هم تیز روان دی چې پویلین چې دی هغه کې سلور چته پویلین دی درې چته کمپلیټ فل سلورم چت باندې بوس کار شروع کیږي هغه سټیرز چې دی سیټینګ سټیپس چې کوم دی هغه هم تقریبا 60-70% کمپلیټ دي آی کې چې کوم چیرز بلګي هغه هم ټندر تقریبا فائنلایزیشن سټیج کې دی نو موږ هغه کې هم موږ په ګراس باندې کار شروع کړو ان شاء الله کوشش تا دی چې دواړه سټیډیم چې دی حیات آباد ولک زر جوړ شي ارباب نیاز باغی نه پس جوړیږي خو ان شاء الله دواړه سټیډیمز به تیار او کو تاسو ګوري خلک دا کوېسچن کوي چې په یو خار کې د دوه سټیډیمونو ضرورت دی نو موږ چې کم ټارګټ دی د کم د چیف منسٹر سیب ډایریکشنز دی هغه یې چې فیمیل کرکټ چې دی دام تاسو پروموټ کوي زموږ کو تاسو ګوري نو په نېشنل ټیم کې زموږ چې کوم د میل ټیم دی نو زموږ کافي حد تک کلاړیان پکې د خیبر پختونخوا نه دي نو موږ غواړو چې زموږ فیمیل کرکټ هم د پروموټ شي بل قبایلی سیمه موږ سره زم شولا قبایلی سیمه نه ډېر ښه ټیلنټ را روان دي نو په خبر کار به نیاز موږ پیورلی انټرنیشنل میچونو ته کېدو او حیات آباد چې دغه کې به موږ ډومېسټک او نېشنل او پرټیکولرلی فیمیل کرکټ به موږ کتل تاسو وایي چې دسمبر پورې به موږ ته حیات آباد هم تیار ملوي ارباب نیاز به هم تیاری ان شاء الله پورا کوشش ته باقی کارونه دغه د الله وي خو موږ پورا کوشش ته چې دواړه سټیډیمز تیار وي ان شاء الله شکریہ سر موږ ټایم راک او ټول ډیټیل تاسو څنګه چې ذکر وکړ اسفندیار صاحب چې موږ به دا ریکوست کوو آی سی سی ته چې هغه راشي د دسمبر په میاشت کې چې هغه دغه ګراوند وزټ وکړي دغه سټکی نو دا یو ضروری وي چې کله هم یو ټورنمنټ شروع کیږي نه 2 میاشتې اول د هغې وینیوز ډیسایډ کیږي فروری کې زمونږ یا د مارچ په سټارټ کې فروری بالکل اینډ یې زمونږ پی ایس ایل چې کوم خپله وینډو ده 24 فروری نه واړه تر 24 مارچ پورې دغه یو میاشت ده نو 24 فروری نه به کم از کم 2 میاشتې اول تاسو ټول وینیوز فاینل کوئ دا یې به وزټ کوئ ځکه هغوی ذکر وکړو موږ په دسمبر کې آی سی سی ټیم راغواړو
چې هغه راشي او د ارباب نیاز سکرټ سټیډیم دوره وکړي. خو دې ځل دا هم ویل کېږي چې د آسټرالیا ټیم د پاکستان په دوره باندې را روان دی. چې د آسټرالیا ټیم پاکستان ته راځي نو مطلب د پاکستان PSL چې کوم دی هغه به لږ ډیلی کېږي او هغې کې لږ نه ډېر زیات ډیلی ښکاري ولې چې بیا یې نه پس IPL شروع کېږي نو موږ سره به لږ نور هم ټایم وي او خدای کړی خیر وي. څنګه هغوی ذکر وکړه چې کووډ ویکسینیشن به هم هغه ټایم پورې ښه په پیک وي نو دغه پېښور کې دننه موږ ته د روان کال یو نه یو میچ خو کم از کم پکار دی. زیات به خیر کېږي ولې چې د پېښور دغه ہوم ګراوند دی. د پېښور زلمي میچونه دغه پېښور کې 15 میچونه د هغوی ډیو وي 15 هغوی بیا اوی کوي خو 15 دغه میچونه د خوا کېدی شي نو هغې حوالې سره وینا کېده شوې ده چې موږ به پېښور دپاره دغه دواړه ګراونډونه تیارو. یو ګراوند به انټرنیشنل وي هغوی هم کلیر کړ او چې کوم حیات آباد والا دی دا به فیمیل کرکټ دپاره وي زنانو دپاره به وي چې هغوی هغه ځای کې خپل ګراوند کې لوبه کوي هغوی ته هغه فیسلیټیز میلاو شي کوم چې د وخت کې میل کرکټرز ته میلاو دي. لږ ساعت پاتې دی د PSL میچ شروع کېدو والا دی. پروګرام وخت هم ختمیږي لګیا دی تاسو به تھرو کوو هغه میچونو طرف ته میچ هم وګورئ او دغه دعا وکړئ چې دغه پېښور کې مونږه د پېښور زلمي ټیم هم وګورو او څنګه چې ما په خپل وړوالي کتلو چې پېښور او د انډیا میچ په دغه ارباب نیاز سټیډیم کې شوی و همدغسې دی د پېښور د پاکستان او د انډیا میچ دغه پېښور په سټیډیم کې وشي. پروګرام وخت ختم دی اجازت راکړئ د الله په امان.